नदी का लब पर जो जिक्र है वे निसार आया कमाल आया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, ये शायद है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तकबीर। आइए जिन हजरात के नाम लो कुलपोशी के लिए जो इनके नाम लिखे हुए वो तशरीफ लाए। सबसे पहले हमारे पीर तरीकत अमीन बाबा की गुरपुष्टि करेंगे सलीम शाह, इमरान बापू और रियाज भाई, रफीक भाई। और उसके बाद हमारे पीर तरीकत सैयद आदिल बाबा की गुलपोशी करेंगे शाहबुद्दीन शाह, रफीक शाह, सुभाष शाह। और हमारे बोरसस से आए हुए खुसूसी मेहमान मुबीन अशरफ साहब की गुलपोशी करेंगे अल्ताफ शाह, जमन शाह, साजिद भाई, हयात शाह और जावेद शाह, अनवर शाह। और हमारे मौलाना अली मोहम्मद साहब की गुलपोशी करेंगे रफीक शाह, जहांगीर शाह। मौलाना आसिफ साहब की गुलपोशी करेंगे इमरान शाह, महबूब शाह। और मौलाना महबूब साहब की गुलपोशी करेंगे अल्फाज, महबूब शाह। मौलाना सिकंदर की गुलपोशी करेंगे सलीम शाह, सिकंदर शाह। मौलाना अनवर की गुलपोशी करेंगे अब्दुल कयूम, शाबिर शाह। हो गया और अरबाज सलीम शाह, और बोरसस से दूसरे हमारे मुबीन अशरफ के साथ जो भी मेहमान आए हो उनकी गुलपोशी अल्फाज भाई करेंगे। मिंबरे नूर पर तशरीफ फरमा हजरत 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 सैयद सैयद अमीन बाबा, अमीन बाबा, अमीन बाबा व सैयद व सैयद व सैयद आदिल बाबा, आदिल बाबा मद्दसिल्लाहु अली नूरानी। अजीज दोस्तों और मिंबरे नूर पर जलवा फरमा
उलमाए किराम, अइमाए मसाजिद, अजीज दोस्तों, प्यारे बच्चों, पर्दा नशीन मेरी माँ और बहनें, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहु। رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله والحمد لله تعالى ثم الحمد لله تعالى نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من علينا ربنا اذ بعث محمدا من علينا ربنا اذ بعث محمدا ايده بيده ايدنا باحمد ارسله مبشرا ارسله ممجدا ارسله مبشرا ارسله ممجدا صلوا عليه دائما صلوا عليه سرمدا بارگاہ رسالت و اہل رسالت میں ہر غلام اپنی غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے نبی اور اہل نبی پر بلند آواز سے والہانہ انداز میں درود پاک پڑھے اللهم صل علی سیدنا نبینا مولانا محمد وعلى آل سیدنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم کما توحید و ترضا بی علی الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور سرکار بدیع الدین زندہ شاہ مدار رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے فیوز و برکات سے ہم سبھی کو مالا مال فرمائے۔ مجھے کچھ مخصوص کلام پیش کرنے ہیں، اس میں یہ پہلا کلام جو رب کے حضور ایک گناہگار بندہ کس انداز میں گریہ زاری کر رہا ہے اور رب کے بارگاہ میں ایک گناہگار بندے کی کیا دعا ہے، مل کر کے سنیں اور مل کر کے اس کو پڑھیں۔ رب تبارک و تعالی میرا بھی اور آپ سب کا بھی پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ پھر ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں ایمانداری کے ساتھ، اللہم صلی علی سیدنا نبینا مولانا محمد مادم الجود والکرم ممبئی العلم والحلم والحکم وبارک وسلم صلات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ Today
दस्तार हो मौला तेरा, वो फकत तेरा, परस्तार हो मौला मैं बन जना जना नू
وجل شانه نبی کا لب پر جو ذکر ہے